अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं इन सर्च ऑफ विजडम। बिशारुल असद के नाम से और असद फैमिली की मुल्क शाम में हुक्मरानी से हम सभी वाकिफ़ हैं। निस्फ सदी पर मुहित इस हुक्मरानी का 8 दिसंबर 2024 को ख़ात्मा हो जाता है, जब हयत तहरीर शाम समेत दीगर जो बागी गिरोह हैं उन्होंने बिशारुल असद के 24 साला इक़्तिदार का ख़ात्मा कर दिया और मुल्क के बड़े हिस्से पर काबिज़ हो गए। बिशारुल असद अलवी फ़िरके से ताल्लुक़ रखते हैं और अलवी फ़िरका शाम में एक अक़लियती सेक्ट है, यानी एक माइनॉरिटी है, जबकि शाम एक सुन्नी अक्सरियती मुल्क है। यूँ एक सुन्नी अक्सरियती मुल्क पर एक अक़लियती जो फ़िरका है उसका 50 साल तकरीबन दौर गुज़रा है। शाम में बिशारुल असद की हुक्मरानी के दौरान तकरीबन 80% अलवी बड़े बड़े ओहदों पर फायज रहे। ये बात तो तकरीबन सभी जानते हैं कि बिशारुल असद और असद फैमिली अलवी फ़िरका से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन अलवी कौन हैं, इनका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है और इनका रिलीजियस बैकग्राउंड क्या है, ये बहुत कम लोग जानते हैं। और क्या दूसरे मुसलमान जो फ़िरके हैं अलवियों को मुसलमान मानते भी हैं या नहीं। आज की अपनी इस वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि ये अलवी क्या हैं और इनका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है, और इसके अलावा इनके अकायद और इबादत किस तरह के हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड। अलवी फ़िरका को नुसैरिया फ़िरका भी कहा जाता है, क्योंकि इसका आगाज़ मोहम्मद इब्न नुसैर अल नमीरी ने 9वीं सदी में किया था और उसी के नाम से ये नुसैरिया कहलाते हैं। मोहम्मद इब्न नुसैर के बारे में ये कहा जाता है कि ये इमाम अली अल हादी और इमाम हसन अल अस्करी के शागिर्द थे, और ये भी कहा जाता है कि वो अपने आप को एक इमाम के तौर पर देखते थे। इनका ये कहना था कि उन्होंने हसन अल अस्करी से वही मौसूल की है और उसी की बुनियाद पर इन्होंने एक नए सेक्ट या एक नए रिलीजन की बुनियाद रखी। सीरिया में अलवी सेक्ट की तालीमात को फैलाया सुरूर इब्न अल कासिमी अल तबरानी ने 11वीं सदी में, और इसी के बाद ये इलाका अलवी सेक्ट का सेंटर बन गया। अलवी फ़िरका के अकायद व इबादत की अगर बात की जाए या इनकी जो रिलीजियस फ़िलासफ़ी है उसकी बात की जाए तो लोगों में बहुत ही कम आगाही पाई जाती है। उसकी एक वजह है, ये एक इज़ोटेरिक किस्म की रिलीजियस मूवमेंट थी, जिसको बहुत ही सीक्रेटिव और पोशीदा रखा जाता था आम लोगों से। ये लोग अपने अकायद के बारे में ज़्यादा बातचीत करना पसंद भी नहीं करते और उन्हें छुपा कर रखते हैं। दरअसल ये इनका शिया फ़िरका में राइज तकिया का जो रिवाज है कि अपने अकायद को दूसरे लोगों से इसलिए पोशीदा रखा जाए ताकि फितना और फसाद का खदशा ख़त्म किया जा सके, और इसी तकिया की बुनियाद पर ये लोग अपने अकायद को ज़ाहिर नहीं करते। ज़्यादातर अलवी फ़िरका के जो बिलीव्स हैं उनमें ग्रीक नॉस्टिसिज्म और नियोप्लेटोनिज्म के भी अकायद पाए जाते हैं। शिया फ़िरका के बहुत सारे अकायद भी पाए जाते हैं, और इसके अलावा शाम में राइज प्री इस्लामिक जो बिलीव्स थे वो भी पाए जाते हैं। यानी इस फ़िरका की जो नेचर है वो सिंक्रेटिक है, एक तरह का इम्तजाज है मुख्तलिफ़ फ़िलासफ़ीज़ का और मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के अकायद का। इन लोगों की मशहूर और मारूफ जो किताब है उसे किताब अल मजमुआ कहते हैं, यानी बुक ऑफ कलेक्शन। इन लोगों का एक ये अकीदा भी है कि जब कायनात की शुरुआत नहीं हुई थी, कायनात के बनने से पहले ये खुदा के आसपास उसकी बड़ाई बयान करने वाले तारे हुआ करते थे, और जब खुदा ने कायनात बनाई तो ये अलवी लोग जो कि पहले तारे हुआ करते थे, इन्होंने खुदा के खिलाफ रिवोल्ट कर दिया, बगावत कर दी, और इसकी सज़ा के तौर पर इन्हें ज़मीन पर भेजा गया इंसानों की तरह की बॉडीज़ देकर। इसके साथ साथ इनका ये भी अकीदा है कि ये लोग प्रोसेस ऑफ रीबर्थ में हैं, यानी हिंदुइज़्म की तरह इनकारनेशन और रीबर्थ का अकीदा इनमें पाया जाता है। इनकी टीचिंग्स के मुताबिक जो दुनिया की ये ज़िंदगी है इसे बहुत ही नेगेटिवली देखा जाता है, और जिस तरह से हिंदुइज़्म में ज़िंदगी का मकसद ही रीबर्थ से बचना है और रीबर्थ के साइकिल से निजात पाना है, इसी तरह से इनका भी यही मकसद है कि रीबर्थ के साइकिल से किस तरह से निजात पाई जाए और दोबारा से आसमान में तारों की शक्ल में दाखिल हुआ जा सके। इनके अकायद का बड़ा ही एक यूनिक और कंट्रोवर्शियल किस्म का आस्पेक्ट है जो दूसरे मुसलमानों के साथ इनके मसाइल को बढ़ाता है। इनका ताल्लुक़ अली इब्न अबी तालिब के साथ। अलवी सेक्ट के बारे में ये कहा जाता है, मुख्तलिफ सोर्सेज ये बताते हैं कि ये लोग हज़रत अली को एक इमाम से बढ़कर देखते हैं, यानी उनको एक खुदा के रूप में देखते हैं। इनके बारे में ये दावा किया जाता है कि जो कोई भी अलवी सेक्ट में दाखिल होना चाहेगा उस पर ये फ़र्ज़ है कि वो ये अल्फाज अलल ऐलान कहे कि मैं शहादत देता हूँ कि अली खुदा हैं और उनके अलावा कोई खुदा नहीं है। नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। अलवी सेक्ट में विदिन जो अलवी सेक्ट दूसरे पाए जाते हैं उनमें कुछ ऐसे हैं जो कि अली को एक खुदा के तौर पर देखते हैं, और कुछ ऐसे हैं जो कि कहते हैं कि वो एक मैनिफेस्टेशन है खुदा की, यानी उनका अक्स है, जिस तरह क्रिश्चियनिटी में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में व्यूज़ पाए जाते हैं। इसके अलावा अलवी सेक्ट के लोग ये भी अकीदा रखते हैं कि खुदा 7 मरतबा इस दुनिया में मुख्तलिफ़ लोगों के जिस्मों में इनकारनेट हुआ है।
ان 7 انکارنیشنز کو معانہ کہا جاتا ہے، اور اگر ان معانہ کے بارے میں یا مینیفیسٹیشنز کے بارے میں پوچھا جائے تو جواب بڑا ہی فیسینیٹنگ قسم کا ہے۔ یہ 7 معانہ جو ہیں وہ حضرت حابیل جو کہ حضرت آدم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے تھے، ان کے بعد حضرت شیس، یہ بھی حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے تھے، پھر جوزف یعنی یوسف علیہ السلام، پھر جوشوا یعنی یوشع علیہ السلام، پھر آصف، پھر پیٹر، اور پھر آخر پہ علی۔ اگر ان سب فگرز کو دیکھا جائے تو یہ سیکنڈری فگرز ہیں ببلیکل اور قرآنک نیریٹیوز میں، یعنی جس طرح سے یوشع کا ذکر ہے تو وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی تھے، حضرت علی کا ذکر ہے تو وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی تھے، اور پیٹر کی جہاں تک بات کی جائے تو وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بڑے قریبی حواری تھے۔ ان لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ جب خدا نے اپنے آپ کو کسی ہیومن باڈی میں انکارنیٹ کیا تو اسی وقت ساتھ ہی خدا نے اپنے پیغمبر بھی زمین پر بھیجے۔ ان پیغمبروں کو الاسم کہا جاتا ہے، یعنی معانہ اور الاسم ہمیشہ ساتھ ساتھ رہے۔ ان لوگوں کے عقیدے کے مطابق الاسم یا جو پیغمبر کی ہستی ہوتی ہے وہ صرف خدا کی تعلیمات کی اطلاع دینے کے لیے ہوتی ہے، اور جو معانہ ہوتا ہے اس میں خدا خود انکارنیٹ کرتا ہے، یعنی معانہ کے جسم میں خدا کی انکارنیشن یا اس کا اوتار ہوتا ہے، اور ہر معانہ اور پیغمبر کا ایک ہمراز یا ایک ہم سفر بھی ہوتا ہے جس کو یہ لوگ الباب یا گیٹ کے نام سے جانتے ہیں۔ باقی تو ان ناؤن ہیں، لیکن حضرت علی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو باب کا کردار ادا کیا یعنی گیٹ کا کردار ادا کیا وہ حضرت سلیمان فارسی نے ادا کیا۔ یعنی ان ٹیچنگز کے مطابق معنی جو اللہ کی مینیفیسٹیشن ہے، جو اس کا اوتار ہے نعوذ باللہ، وہ حضرت علی ہے، اور جو نیم ہے یا جس کو یہ الحجاب کے نام سے بھی کہتے ہیں وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور ان کے عقیدے کے مطابق یعنی علی کی ٹرو آئیڈینٹی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کنسیل کر لی تھی نعوذ باللہ، اور جو گیٹ کا کام ہے وہ الباب یعنی سلمان فارسی نے کیا۔ اور اگر ان کی جو عبادات ہیں اور تہوار ہیں ان کی بات کی جائے تو جیسے پہلے میں نے کہا کہ ان کی ایک سنکریٹک سی نیچر ہے، یعنی بہت ساری مذاہب کا اور عقائد کا امتزاج نظر آتا ہے ان کے عقائد میں۔ یہ لوگ کرسمس بھی مناتے ہیں، یہ لوگ نوروز کا تہوار بھی مناتے ہیں، زرتشت مذہب کے بھی تہوار جو ہیں یہ لوگ مناتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ بھی مناتے ہیں، حالانکہ یہ لوگ روزے نہیں رکھتے لیکن پھر بھی عید الفطر مناتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ عاشورہ کا دن بھی مناتے ہیں، جیسے دوسرے شیعہ لوگ جو عاشورہ میں سوگ مناتے ہیں، ان لوگوں کا تھوڑا سا الگ نظریہ ہے۔ یہ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت امام حسین جو تھے وہ کربلا میں شہید نہیں ہوئے تھے بلکہ وہ ایک پردے میں چلے گئے ہیں، اور اب وہ ایک اسپرچول جو ایسولیشن ہے اس میں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ یہ لوگ اپنی مسجدیں نہیں بناتے بلکہ گھروں میں نماز پڑھنا پسند کرتے ہیں۔ بہت سارے مسلم دوسرے جو فرقے ہیں وہ اس فرقہ کو مسلمان کنسیڈر ہی نہیں کرتے، جیسا کہ مملوک ڈائنیسٹی کے وقت میں ان کو مسجدیں بھی بنا کر دی گئی اور ان کو کنورٹ کرنے کی بھی کوشش کی گئی۔ اس فرقہ کے بارے میں ابن بطوطہ اپنے سفر نامے میں یہ لکھتے ہیں کہ شام کی ساحلی پٹی کے ساتھ ساتھ رہنے والے جو گاؤں کے لوگ ہیں ان میں بہت سارے علوی فرقہ سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ لوگ امام علی کو یا حضرت علی کو ایک خدا کے طور پر دیکھتے ہیں، نہ ہی یہ نماز پڑھتے ہیں، نہ ہی یہ وضو کرتے ہیں، اور نہ ہی یہ روزہ رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ لکھتے ہیں کہ امام مالک الظاہر نے انہیں فورسفلی مسجدیں بھی تعمیر کر کے دیں اور انہیں سنی اسلام کی طرف راغب کرنے کی بھی بہت کوشش کی، لیکن نہ تو یہ لوگ مسجدوں میں جاتے ہیں بلکہ وہاں پر اپنی بھیڑیں اور اپنے گدھے باندھ دیتے ہیں۔ ان گاؤں کی مسجدوں میں کبھی کبھار کوئی اگر اجنبی گزرے یا کوئی مسافر گزرے تو وہ مسجد میں آذان دیتا ہے، یہ خود کبھی بھی مسجد میں آذان تک نہیں دیتے۔ اس کے علاوہ ابن بطوطہ یہ لکھتے ہیں کہ اس علاقے میں علوی فرقہ کے لوگوں کی تعداد بہت ہی زیادہ ہے۔ علوی فرقہ کے لوگوں نے تاریخ میں کافی ظلم و ستم بھی سہے ہیں، جبکہ بہت ساری جو سنی اسلامک ڈائنیسٹیز تھیں انہوں نے ان کو مسجدیں تعمیر کر کے دیں اور انہیں دوبارہ سے اسلام کی طرف کنورٹ کرنے کی بھی کوشش کی۔ علوی فرقہ کو جو اسٹرینگتھ ملتی ہے وہ 1971 میں ملتی ہے جب حافظ الاسد نے ایک ملٹری کو کے ذریعے شام کے ملک پر قبضہ کر لیا، کیونکہ شام کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس میں یہ ریکوائرمنٹ موجود ہے کہ جو پریزیڈنٹ ہوگا ملک کا وہ ایک مسلمان ہوگا، اور علوی فرقہ کے جو شیعہ لوگ ہیں ان کو بہت سارے لوگ مسلمان کنسیڈر ہی نہیں کرتے، اس وجہ سے وہاں پر ایک کمپین چلائی گئی اور انہیں ایک شیعہ سیکٹ کے طور پر انٹروڈیوس کروایا گیا شام کے ملک میں، اور یہ کہا گیا کہ یہ سمپلی ایک برانچ ہے اثنا عشری شیعزم کی۔ حافظ الاسد کی بعد اس کے بیٹے نے بشار الاسد نے شام کا کنٹرول سنبھالا، اور 24 سالہ اس کے اقتدار کا خاتمہ کچھ دن پہلے ہی ہوا ہے۔ امید ہے آج کی ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے اور اپنا فیڈ بیک دینا بالکل بھی نہ بھولیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔